मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ सीधे तौर पर, अभी मैं कहीं नहीं जा रहा, ना मैं जी इस्लाम पर जा रहा हूँ, ना मैं कुरान पर जा रहा हूँ, ना मैं किसी स्क्रिप्ट। मैं एक जनरल बात पूछ रहा हूँ। क्या एक मर्द के मुकाबले एक महिला होने के ताल्लुक से आपकी जो अकल है वो आधी है? आप इस बात को तस्लीम करती हैं या इसका इनकार करती हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं करती, क्योंकि कुरान कहता है खुदा ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, उसमें मर्द औरत सब आते हैं और सबको बराबर तो अक्ल दी है। अगर आप इस बात को तस्लीम नहीं करती, इस बात का इनकार करती हैं, आपको मुबारक हो, आप इस्लाम से बाहर हो गई। आप इस्लाम से इसलिए अच्छा। बाहर हो गई हैं, मैं आपको उसकी दलील भी दूंगा। मैं हवाई बातें नहीं करता। सूरह जी अल जी जी, बकरा बिल्कुल दीजिए। आयत नंबर 282, 282, जहां अल्लाह तबारक व ताला लोगों को लेन देन के मामलात में जब गवाह मुकर्रर करने की बात करता है, तो वो ये कहता है कि जब तुम किसी के साथ लेन देन करो उसको लिख लो और गवाह के तौर पर दो मर्द को मुकर्रर कर लो। अगर तुमको दो मर्द ना मिले तो एक मर्द और दो औरतों को मुकर्रर कर लो। और अगर तुमको एक मर्द भी ना मिले तो चार औरतों को मुकर्रर कर लो, क्योंकि एक औरत की जो गवाही है, जो विटनेस है, वो एक मर्द के मुकाबले आधी है। और ये आधी क्यों है, इसकी वजाहत मिलेगी आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में, जिनका हवाला आपने अभी दिया है। सही अल जी बुखारी की हदीस नंबर 304 जब आप पढ़ेंगे, वहां पर साफ तौर पर और वाज़िह तौर पर लिखा हुआ है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल अजहा या ईद उल फितर के मौके पर नमाज पढ़ाने के लिए बाहर निकले, तो एक औरतों के काफिले के पास से गुजरे और कहा कि ए औरतों की जमात, सदका किया करो, क्योंकि मैंने सबसे ज्यादा जहन्नम में तुम ही लोगों को देखा है। उन्होंने पूछा अल्लाह के रसूल ऐसा क्यों? उन्होंने कहा कि क्योंकि तुम्हारी अकल भी आधी है और तुम्हारा ईमान भी आधा है। उन्होंने पूछा इसकी दलील क्या है, तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि क्या तुम्हारी गवाही एक मर्द के मुकाबले आधी नहीं है? यही तो तुम्हारी अक्लों की खराबी की दलील दलील है। है। फिर कहा कि जब तुमको मेंसेस आते हैं, यानी कि मंथली मेंस्ट्रुअल साइकिल पीरियड जो आता है, क्या तुम उसमें रोजा नमाज वगैरह से रुक नहीं जाती? कि बिल्कुल रुक जाती हैं। कि यही तुम्हारे ईमान की खराबी है। तो लिहाजा कुरान और अहादीस इस बात को स्ट्रांगली प्रूव करते हैं कि वो मानते हैं एक मेरी आवाज नहीं आ रही, महिला की, एक माइक औरत नीचे की रहेगा। विटनेस भी आदि है। और उसकी विटनेस इसलिए आदि है क्योंकि उसकी अकल आदि है। तो मेरा सवाल फिर से आपसे मेरी बहन, क्या आप इस बात को तस्लीम आपने जो करती हैं मुझसे कि सवाल आपकी किया अकल समीर आधी भाई, है? मैंने आपसे रिपीट किया था कि आप क्या कुरान से रिलेटेड मुझसे ही सवाल कर रहे हैं गवाही के तौर पे, या आप एक जनरल मुझसे सवाल कर रहे हैं? मैंने आपसे कहा था, लेकिन मैंने आपने कहा पहले मैं तो आपसे सादा जनरल सवाल कर रहा सवाल हूँ। किया। सादा मैंने आपसे सवाल जनरल करने सवाल में और किया और जब इस्लामिक के जनरल दायरे आपने में अपना सवाल अकीदा करने में बयान फर्क किया, है। मैंने आपने उसको कहा तस्लीम मुझसे किया कि क्या बहन। आपकी अकल मैं आधी सुने, है, तो मैं मैंने आपको उसमें सवाल एज कह ए रहा हूँ, इंसान मेरी जवाब बहन दिया। बात सुने। मैं कह रहा हूँ जब मैंने जनरल मैंने आपको आपसे जवाब सवाल किया एज ना, ए तो इंसान दिया। आपने उसका मुझे जवाब दिया और मैंने वो जवाब तस्लीम किया, आपका एक्सेप्ट किया। मैंने कहा आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, आप किसी भी शोबे में मर्द से पीछे नहीं है। लेकिन कुरान और हदीस ऐसा नहीं कहते। कुरान और हदीस कहते हैं कि आपकी अकल नहीं, आधी मैंने है। मैंने ये शोबे अपने लिए से साबित किया है। समीर भाई, शोबे से जवाब नहीं दिया मैंने आपको। मैंने आपको खुदा के ही जवाब से जवाब दिया कि खुदा ने पहले कुरान में ये कहा है कि मैंने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है, और बिल्कुल अशरफुल बनाया है। मखलूकात इसलिए बनाया है क्योंकि वो बुलंद मर्तबे वाला है। वहां पर खुदा ने मर्द या औरत का जुमला इस्तेमाल नहीं किया है। मैंने अब उस आपको मैं लिहाज से ये आपको बता दूं, जवाब अब दिया। आपको मैं ये बता लेकिन दूं कि जहां लेकिन अल्लाह ने सुनिए सुनिए अशरफुल सुनिए मखलूकात का सुनिए बयान सुनिए किया सुनिए। है, सुन ले, अशरफुल मखलूकात का अगर बयान किया है तमाम जो है खलकियत के ताल्लुक से, आप कह रहे हैं वहां औरत और मर्द का जिक्र नहीं है, तो 4 की जब 24 आप खोलेंगे तो वहां पर आपको वाज़ेह तौर पर मिल जाएगा कि हमने मर्दों को जो है, नहीं सॉरी 4 की 24 में नहीं, 2 की 2 में, कि हमने मर्दों को औरतों के ऊपर निगहबान बनाया है। यानी कि हाँ, मर्द जो बिल्कुल है वो बनाया औरतों है, के ऊपर बिल्कुल, हमने मैं निगहबान आपसे रखे हैं, इस बात से क्योंकि इत्तेफाक उनको रखती हूँ। क्योंकि उनको गार्डेंसी की जरूरत है। और उसकी वजह यही बिल्कुल है कि बिल्कुल समीर महिलाओं का भाई। दर्जा इस्लाम में मर्द के मुकाबले आधा है। आपका जायदाद में हिस्सा खुद आधा, आपकी अकल आधी, बिल्कुल आपकी बिल्कुल गवाही बिल्कुल आधी। बिल्कुल। आप आपको आपको बाहर जाने की इजाजत नहीं है, आपको पर्दे का हुक्म है। आपकी आवाज भी औरत है। आपकी आवाज अगर घर से बाहर निकलेगी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही मुस्लिम की, सही बुखारी की, सुनन नसाई की और इब्ने तिर्मिजी की, इब्ने माजा की, जिस मैं किताब से कहो इसका उस किताब से जवाब दूं दिखाऊंगा, आपको, अगर रसूलुल्लाह आप की मुझसे हदीस है जवाब। कि जिस महिला की आवाज उसके घर के बाहर कोई मर्द सुने, वो अच्छा। औरत जहन्नमी है।
آپ ٹی وی پر بیٹھ کر کے اچھا چہرہ دکھا کر کے اچھا بات ایک کر رہی منٹ ہیں، اب اور میں اسلام اب کا آپ کو دفاع کر اس رہی بات ہیں، کا آپ جواب تو دوں. جہنمی ہے رسول اللہ کے مطابق. جی ایک منٹ میری جواب. میرا مکہ میں جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پہ لوگوں نے پتھر مارے، ان کو گالیاں دی، تو پھر کیوں جناب خدیجہ باہر نکل کر آ کر اپنے شوہر کی پیروی کرنے کے لیے کھڑی ہوئی اور انہوں نے تب تک کہا پردے کا اے حکم نہیں اے تھا، اے تب تک لوگوں پردے کا اے حکم نہیں لوگوں تھا. بھول گئے میں پردے کا وہی حکم اس کے ہوں بعد آیا. جس سے تم پردے کا قرضہ حکم لینے مدینہ آتے میں تھے آیا، دروازے پر. مکہ میں نہیں آیا. آپ کو ہے اسٹڈی کرنے جناب کی ضرورت ہے، خدیجہ آئی پردے ہے، کا حکم نہیں تھا. آنے کے بعد اپنے عرب کا جو شوہر کی کلچر پیروی ہے کی ہے انہوں نے. میری بہن، عرب کا جو کلچر ہے وہ اور مہیلاؤں کو بتاؤں میں آپ کو، آزادی جناب دیتا تھا فاطمہ کھلے زہرا اپنا گھومنے حق کی. مانگنے کے لیے تب دربار تک میں پردے آئی کی ہیں. آیتیں نازل نہیں آپ ہوئی کیسی تھی. بات کر رہے ہیں پردے کی سر؟ آیتیں اب اگر عمر کے اسرار پر مدینہ میں نازل ہوئی ہے، اور جس وقت خدیجہ سنیے ان میری کے ساتھی بات، مکہ کا دور تھا، مدینے کا نہیں دور تھا. میری بات سمجھیے. جس وقت جی کیا کہتے ہیں، اگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو آدھی عقل کہا ہے تو وہ اس کی حفاظت میں کہا ہے. باہر نکلنے کو منع کہا ہے تو اس کی حفاظت میں کہا ہے. لیکن آدھی عقل وہی سے کون سی رسول خدا، حفاظت ہوتی وہی ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ آدھی عقل سے کون سی باہر حفاظت نکل ہوتی ہے؟ کر، مجھے بتائیں ذرا. باہر مجھے نکل بتائیں کیوں آدھی نہیں عقل، ہوتی آپ حفاظت؟ آپ کے گھر کی آدھی عقل حفاظت تسلیم کر ہوتی ہے. لینے سے خود کو آپ کی کیا حفاظت ہوگی؟ ارے آدھی عقل سے مطلب وہ نہیں ہوتا ہے. مرد اور عورت کو کیا خدا ہو؟ نے برابر کا درجہ ضرور دیا ہے، ارے مگر برابری کی چھوڑیے، ابھی آپ حفاظت کے عقل کی بات طور پر کیجئے. خدا نے آدھی عقل مردوں سے کو. کیا مطلب ہے؟ آپ کا آدھی عقل ہونے سے آدھی مراد عقل کیا ہے؟ آدھی عقل سے مطلب یہ ہے کہ عورت جذبات سے سوچتی ہے، عورت جذباتی ہوتی ہے، عورت محبت یہ کا جذبات کون سا وہ پارٹ ہے باڈی کا فریم جس سے ہوتی سوچتی ہے. ہے عورت؟ اس لیے خدا نے کہا، یہ خدا نے جذبات کون سا باڈی عورت کو پارٹ ہے نیچا وومن کا کرنے کے جس لیے سے وہ نہیں کہا. سوچتی ہے سر بہن؟ مجھے افسوس ہے کہ آپ جیسے لوگ بھی مسلمان اس دنیا میں بیٹھے ہوئے ہیں جو عورت کو کمتر سمجھ رہے ہیں. خدا کی اس بات کو سمجھیے. خدا نے عورت کو اپنی اس ہم اخلاقی اس جیسے سے نہیں، خلقت سے ہم بنایا ہے. جیسے نہیں، آپ کے رسول اللہ جیسے مسلمان بھی اس دنیا میں آئے جنہوں نے عورتوں کو ایک پیسے کی عزت نہیں دی اور آپ کو کسی لائق نہیں سمجھا. ہم پہ کیوں گالی دے رہی ہو میری ویری بہن؟ ان گڈ. حدیثوں کو تو گالی دو، آپ اپنے رسول اگر اللہ کی آپ حدیثوں یہ کو کہہ برا رہے ہیں بولو. نا، سنیے سمیر صاحب، اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں نا مجھ سے کہ میں آپ کے رسول اللہ، تو پھر آپ خود اسلام سے خارج ہیں. آپ خود تو اسلام میں سے تو ہوں ہی خارج ایس ہیں. مسلم. آپ کو کس نے کہا کہ میں مسلمان ہوں؟ میں تو پہلے مجھے ہی کیا اسلام معلوم کو آپ چھوڑ کے اس کر میں کے بیٹھا نیچے ہوں. میں تو لکھا ہوا آ مرتد رہا ہے. ہوں. ہمیں کیا آپ کو معلوم کس نے پور بتایا مسلم مسلمان کیا ہوں؟ لکھا ہوا آ رہا ہے؟ ہمیں کیا معلوم؟ یہ چینل والے ہی آپ کو مسلم بتا رہے ہیں. ہمیں کیا معلوم نیچے لکھا ہوا آ ایکس رہا ہے؟ مسلم لکھا ہمیں ہے کیا وہاں پر معلوم؟ بہن، وہاں پر لکھا ہے سنیے ایکس سر، مسلم. ایکس ایک مسلم کا منٹ میری مطلب ہوتا بات ہے سنیے. جو اسلام کو چھوڑ چکا. سمیر صاحب میری بات سنیے. آپ نے مجھے نہیں جی معلوم کس کا ترجمہ پڑھ لیا. ترجمہ پڑھیے تو کسی عالم کا پڑھیے نا جا کے کس قرآن کا پڑھوں ترجمہ، بتاؤ ہے؟ تاکہ آپ کے کس کا ذہن ترجمہ کھلے، پڑھوں؟ آپ کے ذہن آپ مجھے کھلے. بتاؤ کہ کس کا جناب ترجمہ پڑھوں، فاطمہ میں اس کا زہرا، پڑھتا ہوں. سنیے تو، جناب جی فاطمہ زہرا دربار میں آ کر اپنا حق مانگنے آئی تھی. وہ نامحرم ہی جی تھے جن کے سامنے اپنا حق مانگنے آئی تھی، کیونکہ خدا نامحرم دکھانا نہیں چاہ تھے. رہا تھا کہ ابو عورت بکر نامحرم کمزور نہیں تھے نہیں جن کے ہے. پاس مانگنے آئی تھی. عورت کی جب یہ حق کو چھینا جھوٹ جائے اس کے گا سامنے تو بولیے عورت اپنے جس کو حق پتا کو نہ ہو. مانگنے آئے گی. ارے یہ جھوٹ سر اس کے سامنے اب بولیے تو جس کو پتا آپ نہ ہو. کچھ بھی ابو کہہ بکر لیجئے، نامحرم نہیں کچھ بھی تھے. سمجھ لیجئے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ اپنی عنہ کے لیے اپنے آپ کے دماغ نانا کا، تھے. نانا اپنے دماغ نانا کا، نامحرم نہیں اپنے ہوتا. دماغ کی